मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदरवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिए एक जुमला मैंने पढ़ा है कि मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के पास ये जाते उनकी खानकाह में, किस लिए? ज़िक्र में शिरकत के लिए नहीं, उनकी मजलिस में बैठने के लिए जी नहीं, ये जाते कि इनके उस्ताद मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह ने जो हदीस पाक 14 साल में उसकी शरह लिखी, बज़्लुल मजहूद सुनन नबी दाऊद की शरह, वो छप रही होती, वो ये जो पेपर होता था आम जिसको हम रफ अमल कहते हैं, जो ऐसे मुसव्वदा लिखा होता, उसको मुबय्यज़ा साफ़ बनाने के लिए कागज़ प्रेस जाता, फिर ये चेक करते, प्रूफ रीड करते, फिर इस मशगूलियत की वजह से हज़रत थानवी की मजलिस में न बैठ सकते। तो एक दिन हकीमुल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया कि हज़रत मैं महरूम हूँ आपके दर्स से, लोग आपके दर्स में आते हैं, इल्म हदीस सुनते हैं, कुरान सुनते हैं, शरीयत सुनते हैं, अपनी इस्लाह कराते हैं, लेकिन मैं आपकी खिदमत में नहीं बैठ सकता, मैं तो अपने शेख, अपने उस्ताद, अपने पीर मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह के काम में मसरूफ़ हूँ। हज़रत थानवी ने एक अजीब बात फरमाई, कहा मोहम्मद ज़करिया ये क्या बात, हमारी सआदत तू यहाँ आता है इल्म हदीस की खिदमत के लिए, आप मेरी मजलिस पे नहीं आते, लेकिन मैं तो आपकी मजलिस पे रश्क करता हूँ कि देखो इस जैसा बंदा चाहिए जो इल्म हदीस की खिदमत के लिए साल हा साल बैठा है, न इसे खाने के वक़्त का पता, न इसे ज़िंदगी की बाकी मामलात का, लेकिन हुजूर की हदीस की खिदमत में मसरूफ़ है। हमें तो रश्क आता है, हमें तो खुशी है आपके इस काम पे। ये मौलाना अशरफ अली थानवी 1000 से ज़ायद कुतुब का मुअल्लिफ़ है। तो हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह फरमाते जब मेरा निकाह हो रहा था ना, उस वक़्त मैंने कोई इतनी बड़ी किसी को इत्तला भी नहीं दी। इत्तेफाक देखें, मौलाना अब्दुल कादिर रायपुरी और मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमहुमुल्लाह अपने दौर के एक इल्मी आसमान है। कहते हैं ये कांदला के रेलवे स्टेशन से गुजर रहे थे तो कैसे इस तरतीब से पता चला कि आज मौलाना याह्या कांदलवी रहमतुल्लाह के बेटे मौलाना ज़करिया का निकाह। कहते दोनों चले आए। हज़रत मदनी रहमतुल्लाह ने मुझे फरमाया कि बुलाया तो नहीं, मैं आ गया हूँ, अब निकाह में ख़ुद पढ़ाऊँगा तेरा। जिसने 18 साल रोज़ अक़दस के साए में बैठ के पैगम्बर करीम की हदीस को पढ़ाया हो, वो हज़रत मदनी। इतना ताल्लुक़। और हज़रत शेख रहमतुल्लाह जिस इलाके में रहते थे वहाँ पर बर्गर फैमिली ज़्यादा थी। बर्गर फैमिली का माना हमारी शादी पे थोड़ा ख़र्चा ना हो, बड़ा ख़र्चा हो, हकमार थोड़ा ना हो, ज़्यादा हो, हमारी नाक कटेगी, इस तरह के लोग रहते थे। हकमार ज़्यादा रखते और बड़ी तरतीब उनकी कुछ और होती। तो निकाह की तकरीब के मामले थे, कुछ 5-6 निकाह मोहल्ले के इकट्ठे पढ़ाने थे। तो मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह को बुला लिया। हज़रत मदनी रहमतुल्लाह की 1-2 शर्तें होती थी। हज़रत मदनी अंग्रेज़ की मुखालफत में 2 शर्त रखा करते थे कि हकमार इस तरह डॉलरों में इतना ज़्यादा मैं नहीं रखने दूंगा, ये उस ज़माने की जो तरतीब थी। और जिसका कफन अगर खद्दर का होगा, हिंदुस्तानी कपड़े का, तो उसका जनाजा मैं पढ़ाऊँगा, अंग्रेज़ के कपड़े का बना हुआ होगा मैं नहीं पढ़ाऊँगा। हज़रत मदनी का रहमतुल्लाह का अपना एक ज़ौक़ था, वो अंग्रेज़ की दुश्मनी में उनकी रग में घुसी हुई थी। तो वो निकाह की तकरीब में आए तो हज़रत शेख ज़करिया को कहा कि जो मैं हकमार रखूँगा ना, महर फ़ातिमी से ज़्यादा नहीं होगा। रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी चौथी और चहीती बेटी अम्मा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का जो निकाह किया है, उनसे बढ़ के अगर किसी खातून का हकमार हुआ, हुसैन अहमद ने निकाह नहीं पढ़ाएगा। तो हज़रत शेख ज़करिया फरमाते मैं तो परेशान हो गया। मैं मुक्तदियों को जानता था, इलाके वालों को जानता था, हमसायों को जानता था, इनका मिजाज ये नहीं है। और हज़रत मदनी रहमतुल्लाह जैसे बंदे को मैं नाराज़ भी नहीं कर सकता। तो कहते हैं वही हुआ जब हज़रत तकरीर के लिए खड़े हुए और गुफ्तगू इरशाद फरमाई और वहाँ दलाइल दिए कि रसूलुल्लाह की बेटी से बढ़ के किसी बेटी की इज़्ज़त। और इस पर जब बात इरशाद फरमाई ना, तो कहते वही लोग जो मुखालफत में शायद आते, उन्हीं की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा जी आपकी बात ठीक है, आप वही शरई तरीका पूरा फरमाएं जो शरीयत ने आपको तालीम दी। कहते उसी पर निकाह हुए, मजलिस ख़त्म हुई, लोग रुखसत हो गए। फरमाते मेरे दिल में था कि शायद कुछ महल्ले की बूढ़ी ख़वातीन मुझे आकर कहें ज़करिया ये तूने हमारे ख़ानदानों की तरतीब बदलवा दी है। शायद वो ऐसे आएँ और मुझे ये बात कर दें जो मेरी अम्मा की और मेरी दादी की उस वक़्त की ख़वातीन है, जो कभी दम के लिए कभी वैसे हमारे घरों। ये कहते मेरे जहन में था, लेकिन हुआ इसके उलट। क्या हुआ? कहते हैं मुझे उन बूढ़ी औरतों के पैगामात आना शुरू हो गए। कुछ ख़वातीन के जो आ नहीं सकती थी, रसायल उनके खतूत आना शुरू हो गए और उसमें लिखा हुआ था कि मोहम्मद ज़करिया अल्लाह तुझे जज़ाए खैर दे। किस सैयद सादात हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह उस शख्स को बुलाया था, उसके एक बयान की खातिर अल्लाह ने ये पाँव में ख़त्म करा दिया जो लोगों में अजीब किस्म का रिवाज था।
ہماری بیٹیاں بیٹھی رہتی تھیں، ہم ان کے جہیزوں کے چکر میں، یہ بچے بیٹھے رہتے تھے ان کے حق مہر کے اتنے پیسے جمع کرنے میں، ان کی کالے بالوں میں سفید چاندی آ جاتی اور نکاح نہ ہو سکتے، ہمیں قرضے اٹھانے پڑتے، ہم مشکلات پہ ہوتے، ناک رکھنے کے لیے لوگوں کے سامنے ہم یہ کام کرتے، لیکن شکر ہے کہ اس رسم کو ختم کیا اور سنت کو زندہ کیا۔ مولانا محمد زکریا کاندھلوی رحمہ اللہ یوں علم حدیث کی خدمت میں رہے، پہلا حج کیا اپنے شیخ مکرم مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمہ اللہ کے ساتھ، اور مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمہ اللہ وہ شخص ہے، آپ حیران ہوں گے، اتنا بڑا اللہ کا ولی، حیران ہو جائے بندہ، تذکرۃ الخلیل میں موجود ہے۔ ایک مرتبہ مولانا سنت پہ اور بدعت کے خلاف تقریر فرما رہے تھے، اور یہ بمبئی کے شہر میں ان دنوں کے آخری تقریر تھی، کیونکہ ان کا جہاز تیار تھا، ان نے جدہ حج پہ جانا تھا، اور اس زمانے کا جہاز باہری جہاز ہوتا تھا، باخرہ، یہ دریا والا، پانی والا، یہ جہاز ہوتے، اور وہ آخری جہاز تھا حج کے لیے، اور نہیں جانا تھا۔ کچھ بدعتی لوگ جو سنت کے مخالف تھے، ان نے سوچ رکھا تھا کہ جب آخری بیان اس شخص کا ہونا ہے اس دن ہم نے مناظرے کا چیلنج کر دینا کہ آؤ ہم سے بات کرو، تو یہ مناظرہ چھوڑ کے جائے گا حج پہ، ظاہری بات ہے آخری ہے، پھر دوسرا تو اس کے پاس جہاز کا آپشن ہی نہیں ہے، تو ہم پیچھے شور مچا دیں گے بھئی خلیل احمد سہارنپوری کو ہم نے ہرا دیا اور یہ کر دیا اور وہ کر دی۔ یہ ان نے سازش پکا لی اور حضرت بیان کرنے آ گئے۔ مولانا سہارنپوری رحمہ اللہ جب بیان کر کے مینا بندرگاہ کی طرف چلے، جیسے ہم ایئرپورٹ کی طرف جاتے ہیں، بندرگاہ کی طرف گئے، وہاں پر چیلنج اور چھپے ہوئے کاغذ اور یہ وہ اور پوری ترتیب پتہ چلی، تو حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمہ اللہ نے آنکھیں جھکائی، استخارے کی دعا پڑھی اور فرمایا، لوگو تم حج پہ چلے جانا، تم رسول اللہ کو میرے سلام دینا، میں ادھر رہ کر حضور پاک کی سنت کا تحفظ کروں گا۔ کینسل کیا کہ مجھے حج نہیں چاہیے، میں کون سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر دکھاؤں گا کہ آپ کی سنت پر اعتراضات ہو رہے تھے اور بدعت کے معاملے اونچے تھے، اور میں یہاں بھاگم بھاگ پہنچ آیا، میں حضور پاک کی سنت کا تحفظ، واپس ہو گئے اور آ کر بیٹھ گئے اس جگہ میں، بھئی آئے مجھ سے آ کر بات کریں۔ ان نے بات تو کرنی نہیں تھی، وہ تو سازش تھی، شرارت تھی، فساد تھا، تو کیا ان نے بات کرنی تھی؟ اس جیسے جس کے جو ہے نا کیا کہتے ہیں شاگرد بھی شیخ الحدیث بن جائیں، اس بندے سے بات کہاں ان سے ہوتی؟ تو وہ 3 دن تک 72 گھنٹے حضرت بیٹھے رہے، مختلف اوقات نماز کے لیے جاتے، کھانے کے لیے، پھر ان کے ہاں جا کر بیٹھ، تو کسی میں جرت نہ ہوئی کہ وہ سامنا کرے۔ آخر ان کے بڑے انہوں نے کہا جی حضرت ہم معذرت کرتے ہیں، ہمارے بچوں نے یہ فلاں چھوٹے، حالانکہ کوئی چھوٹے نہیں تھے، غضب کے ٹوٹے تھے اپنے دور کے وہ، تو جی ہم معذرت کرتے ہیں جی، بس ہماری طرف سے بات ختم، آپ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ دنیا اکٹھی ہو گئی تھی نا کہ پھر مسئلہ ہے کیا، تو جب حضرت وہاں سے اٹھے، کرامت دیکھیں، تذکرۃ الخلیل اٹھائے، اس میں موجود ہے کہ کوئی فنی خرابی آ گئی اس کی مشینری میں، وہ بحری جہاز ابھی تک رکا ہوا تھا، حضرت دوبارہ بندرگاہ تشریف لے گئے، حضرت نے قدم رکھا، اللہ کا نام لیا اور جہاز صحیح ہو گیا۔ یہ مولانا خلیل احمد سہارنپوری شیخ زکریا کا شیخ ہے، شیخ رحمہ اللہ نے اس بندے کے ہاتھ پر بیعت کی ہے اور پہلا حج ان کے ساتھ کیا تھا۔ آپ مجھے بتائیں اتنے بڑے محدث، مفسر، استاد، شیخ، پیر، بزرگ، ان کی خدمت میں رہ کے حج کے اسفار میں اللہ پاک یہ نعمت عطا فرمائے، بہت بڑی بات ہو۔